हाफिजा 15 रोटियां पका के खड़ी थी। 15 रोटियों के बदले में सूरह कहर की 30 आयतें आ गई। जो एक आयत के इवज तुल जाए उसे यूसुफ कहते हैं। जिसकी एक रोटी पर 2 आयतें आए उसे अम्मा फिजा कहते हैं। जितने नौजवान हैं, जितने बुजुर्ग हैं, जितने मेरे दोस्त बैठे, मिल के बोलो हैदरी। दुनिया नहीं समझी। अभी हसन ने एक शेर पढ़ा था ना पाक मुअज़्ज़मा पर, तो मैं उसी के लिए एक जुमला यहीं से मुत्तसिल करके और आगे बढ़ने लगा। जनाब सय्यदा फिज़ा सलवातुल्लाह अलैहा, इस बीबी के तारुफ के लिए एक ही फिक्रा काफी। जिब्राइल आता था ना, कभी दर्जी बनकर, कभी रोटियां लेने, तो ये दरवाजे पे खड़ा होता था। दरवाजा खटखटा के बस खामोश। 1.25 लाख नबियों की आंखों में आंखें डाल के बातें करने वाला जिब्राइल जिसके सामने चुप खड़ा रहे उसे फिजा कहते हैं। आप सदा सलामत हैं, आप हमेशा जिंदाबाद रहें। मैं तुमसे राजी हूँ, मेरा अल्लाह तुमसे राजी हो। तवज्जो करो, ये बिस्मिल्लाह इतनी अहम है। चलो यूसुफ तो तुल गया बिस्मिल्लाह के एवज, ये नूह को क्या हुआ? कश्ती में लोगों को बिठा रहा है। सूरह हूद आयत नंबर 41, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वक़ाल इरकबू फ़ीहा, सवार हो जाओ इस पर, बिस्मिल्लाह मजरेहा व मुरसाहा इन्ना रब्बी लग़फ़ूरुर रहीम, सवार हो जाओ इस पर। ये जो कश्ती का बहाव और ठहराव है ना, ये अल्लाह के इस्म की मदद से है। क्या बात। तवज्जो भाई, ये जो कश्ती का बहाव और ठहराव है, ये इस्म अल्लाह की मदद से है। अब समझ आया? जिस बिस्मिल्लाह के इवज यूसुफ तुल जाए। नहीं, मैं फिर पढ़ देता हूँ। बिस्मिल्लाह का एक और नाम है जन्नतुल कुरान, कुरान की ढाल। खुदा की कसम, ये बिस्मिल्लाह में अल्लाह जाने क्या राज है। कुरान की ढाल है बिस्मिल्लाह, कलीद कुतुब समावी है बिस्मिल्लाह, सूरतों का ताज है बिस्मिल्लाह, यूसुफ की मंजिल मुराद है बिस्मिल्लाह, नूह की कश्ती की नजात है बिस्मिल्लाह, रात को सोने से पढ़ो तो पूरी रात की इबादत है बिस्मिल्लाह। ये बिस्मिल्लाह के अंदर राज क्या है मुझे नहीं पता। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ने क्यों पूछ लिया था अली से, या अली आज सूरह अल-हम्द की तफसीर बयान करें। अली ने कहा अब्दुल्ला मगरिब के बाद आ जाना। मगरिबैन के बाद अली अब्दुल्ला को लेके बैठ गए, कहा लिखना शुरू करो। अभी बिस्मिल्लाह की तफसीर अली ने शुरू की, पूरी रात गुजर गई, उधर फजर की आजान हुई। अब्दुल्ला कहते या अली पूरी रात गुजर गई है लेकिन अभी तक तो बिस्मिल्लाह की तफसीर मुकम्मल नहीं हुई। या अली जिदनी बयानन, या अली और बयान फरमाइए। अली ने फरमाया मैं 80 ऊंट तफसीरों के बिस्मिल्लाह की लाद दूंगा लेकिन बिस्मिल्लाह की तफसीर खत्म नहीं होती। तुम्हारे लिए अली सिर्फ इतना बता के जा रहा है, सुनो अल्लाह ने जो कुछ 18,000 आलमीन में रखा वो इस कायनात में रखा। जो इस कायनात में रखा वो तुम्हारी दुनिया में है, जो इस दुनिया में है वो चारों अल्हामी किताबों में है। जो तौरात ज़बूर और इंजील में आया उसे अल्लाह ने कुरान में रखा, जो अल्लाह ने कुरान में रखा उसे सूरह यासीन में रखा। क्योंकि अब्दुल्ला इब्ने अब्बास पूछ बैठा था बिस्मिल्लाह खत्म नहीं हो रही, का जो सूरह यासीन में है वो यासीन की ये में है, जो यासीन की ये में है वो सूरह अल-हम्द में है, जो सूरह अल-हम्द में है वो सिरात मुस्तकीम में है, जो सिरात मुस्तकीम में है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में है, जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में है वो अर्रहीम की नीम में है, जो अर्रहीम की नीम में है वो अर्रहीम की ये में है, जो अर्रहीम की ये में है वो अर्रहमान के नून में है, जो अर्रहमान के नून में है वो इस्म अल्लाह में है, जो अल्लाह में है वो बेइस्म में है। और बेटा नुक्ता, मैं अबू तालिब का बेटा आप सदा सलामत रहे, आप हमेशा नारे हैदरी। आप हमेशा जिंदाबाद रहे।
اور بے کا نقطہ، میں علی ابن ابی طالب، میں صرف بزرگوں سے اس جملے پر دعا لینے لگا ہوں، نوجوانوں کو شاید سمجھ آئے نہ آئے لیکن عقیدے والے بندے کو سمجھ آئے گا۔ کتابوں میں دو طرح کے فقرے لکھے، ایک لکھا ہے انا نقطہ تحت البا، میں بے کے نیچے والا نقطہ ہوں، ایک لکھا ہے انا نقطہ بائے بسم اللہ، میں بسم اللہ کا نقطہ ہوں۔ میں نے تحت والا لفظ پڑھا ہی نہیں، چونکہ جو کسی کے نیچے ہو وہ علی نہیں۔ کیا بات، آپ صدا سلامت رہیں، جہاں سے دعا میں نے لینی تھی وہ میں نے لے لی ہے۔ مل کے بولو حیدری۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے پسندیدہ اسم کا اسم ہے۔ میں ایک اور دلیل دے دیتا ہوں، یہ جو بسم اللہ نازل ہوئی ہے نا، نازل، رسول اکرم نے اس بسم اللہ کے لیے فرمایا کہ اللہ نے صرف 2 نبیوں پر بسم اللہ کو نازل کیا، ایک سلیمان ابن داؤد پر اور ایک مجھ پر۔ بندے کہتے تو پھر فرق کیا رہا کہ سلیمان کے اوپر ایک بار، مجھ پر کئی بار۔ کیا بات، ہاتھ اٹھانا، خیرات مانگنا، ضروری تو نہیں کہ سارے جملے یہاں پڑھے جائیں تو تمہیں سمجھ آئے، تھوڑی سی آواز اس کی بڑھائیے گا۔ سلیمان ابن داؤد پر ایک دفعہ اور مجھ محمد مصطفیٰ پر کئی دفعہ۔ رسول خدا فرماتے ہیں جب پہلی دفعہ بسم اللہ نازل ہوئی تو تمام ہوائیں مشرق کی طرف جا کے ٹھہر گئے، جانوروں پہ سکتہ طاری ہو گیا، سمندروں کا پانی اپنی جگہ پہ ٹھہر گیا، ریت کے ذرات صحرا میں اڑنا چھوڑ گئے۔ علی کی عزت کی قسم مجھے نہیں پتا یہ بسم اللہ نازل ہو رہی ہے یا شام کے دربار میں علی کی بیٹی نے کن کہہ دیا ہے۔ آپ صدا سلامت رہے، جسے جملہ سمجھ آیا ہے وہ بندہ زندہ باد ہے۔ یہ تو بالکل ایک جیسا منظر ہے کہ جب بسم اللہ نازل ہوئی تو ایسا ہوا۔ یاد ہے، ذہن میں ہے، میرا سلام اس پر جو اللہ کا پسندیدہ اسم ہے۔ جناب سید ایک حوالہ میں نے مفاتیح الجنان سے کل دیا، ایک میں آج دینے لگا ہوں۔ دعائے مشلول کا پہلا فقرہ ہے جو مولا علی نے ایک نوجوان کو تعلیم کی تھی اس کی حاجت روائی کے لیے، اور اس نے وہ دعا پڑھنے کے بعد رسول اللہ کو خواب میں دیکھا۔ رسول نے فرمایا یہ جو تو نے دعائے مشلول پڑھی ہے نا، تیری حاجت اسی وجہ سے روا ہو گئی ہے۔ میں بتاؤں دعائے مشلول کا پہلا فقرہ کیا ہے؟ چونکہ فقرہ ہے سمجھنے والا، آواز آہستہ ہوگی، پھر میرے حصے کا اگر بول سکو تو بولنا، ورنہ پیغام تو میرا پوری دنیا میں پہنچ رہا ہے۔ دعائے مشلول مفاتیح الجنان میں مجتبیٰ شاہ جی پہلا فقرہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انی اسألک باسم اللہ الرحمن الرحیم، اے اللہ میں تجھ سے تیرے اس نام کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں جو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سلامت رہیں، آپ ہمیشہ زندہ باد رہیں، تیرے اس اسم کا واسطہ دے کر جو خود بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کون ہے اللہ کا پسندیدہ اسم؟ آگے چلو۔ ایک دفعہ نازل ہوئی سلیمان ابن داؤد پر، کئی دفعہ محمد مصطفیٰ پر۔ میرے اور آپ کے چھٹے معبود صداقت مولا فرماتے ہیں سنو، اللہ نے اس بسم اللہ کے ذریعے محمد مصطفیٰ کو انبیاء پر سرداری عطا کی۔ اچھا، اگر جس کو پتہ ہے کہ بائے بسم اللہ کون ہے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کس کا اسم ہے، اور اگر اب بھی وہ بندہ سوچے کہ کب بولنا ہے تو پھر اس کی مرضی کب بولنا ہے۔ اس بسم اللہ کے ذریعے مصطفیٰ کو انبیاء کی سرداری دی، چونکہ جو بسم اللہ محمد کو ملی ہے نا وہی تو ناصر انبیاء ہے، وہی تو انبیاء کا مددگار ہے۔ اللہ نے جب یہی بسم اللہ جناب سلیمان ابن داؤد کو عطا کی نا تو ساتھ اللہ نے کہا سلیمان میں تجھے وہ شے عطا کر رہا ہوں
کہ جو مجھے اس بسم اللہ کے ذریعے پکارے گا تو میں اس کو ایسا اجر دوں گا کہ جیسے اس نے تیری سلطنت کے برابر مال صدقہ کیا ہو۔ کیا بات، کیا بات۔ جملہ بڑا تھا لیکن کئی بندے پیچھے رہ گئے ہیں، میں تھوڑا سا ادھر مخاطب ہو جاؤں۔ اللہ نے فرمایا سلیمان تیری حکومت ہے ہواؤں پر، درندوں پر، پرندوں پر، ہر شے پر، جنوں پر، انسانوں پر، تجھے ملک عظیم جو ملا ہے تو تیری ساری سلطنت کا بدلہ میں اس بندے کو اجر دوں گا جو ایک دفعہ مجھے یوں پکارے گا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیا بات۔ اس سے آسان تو میں نہیں کر سکتا۔ سلیمان نبی کی سلطنت پتہ ہے کیا تھی؟ سلیمان نبی کی سلطنت کا اندازہ تمہیں ابھی ہو جائے گا۔ سورہ نمل کی 20 سے 31 نمبر آیاتوں کو خلاصہ میں پیش کرتا ہوں اور اسی کے اندر آپ کو پتہ چل جائے گا۔ دیوان عام لگایا ہوا تھا سلیمان ابن داؤد نے، ایک نظر دوڑائی نبوت والی سلیمان نے، دیکھا سارے موجود ہیں لیکن ہدہد نہیں ہے۔ کیا بات۔ تیار ہو جانا بھائی، فکرے بڑے ہیں، میں خصوصاً نوجوان اور بچے بزرگ تو پورا واقعہ پہلے جانتے، سارے موجود تھے لیکن ہدہد موجود نہیں تھا۔ سلیمان نے کہا وہ کہاں ہے جو مجھے بتائے بغیر ابھی تک نہیں پہنچا؟ کیا دیکھتے ایک دفعہ ہدہد آیا، کہا سلیمان نبی میں رستے میں ایک جگہ رک گیا تھا، اس جگہ کا نام ہے ملک سبا، عجیب لوگ ہیں، سورج کو سجدہ کرتے ہیں، عورت ان پر حکمرانی کرتی ہے، نام ان کا بلقیس ہے۔ میں نے ایک عجیب منظر دیکھا ہے، وہ رب اعلیٰ کو چھوڑ کر سورج کی عبادت کر رہے تھے۔ کیا فہم و فراست ہے سلیمان کی سلطنت کی ایک عام سی ہدہد کا؟ جب یہ معیار توحید ہے تو اللہ جانے جو فخر سلیمان ہے اس کا دلدل کیا ہوگا۔ اللہ کرے میں تمہیں جملہ سمجھا لوں، جب سلیمان کے عام سے ہدہد کا یہ معیار توحید ہے تو اللہ جانے فخر سلیمان کا دلدل کتنا توحید شناس ہے۔ کیوں؟ ہدہد سلیمان سے پوچھے بغیر رستے میں رک گیا تھا، دلدل خیبر جاتے ہوئے نہیں رکا۔ زندہ باد علی کے شیعہ، ہاتھ اٹھانا خیرات مانگنا بھائی، مل کے بولو حیدری۔ اب سلیمان ابن داؤد نے وہ فکرہ کہا اے ہدہد یاد رکھنا، یہ سورہ نمل آیت 22 سے 31 تک کا خلاصہ ہے، چونکہ ساری آیتیں پڑھنے کا وقت نہیں، بڑا مختصر، 5 منٹ میں فضائل سمیٹ جاؤں۔ اگر تو سچی نکلی تو ٹھیک ہے، تیری جان بخشی، اگر تیرا دعویٰ صحیح نہ ہوا تو پھر میں تجھے ذبح کروں گا اور یہی تیری سزا ہوگی۔ کہنے لگا تجھے آزمانے کے لیے میں ایک خط لکھتا ہوں۔ خط لکھا جناب سلیمان ابن داؤد نے، اور یہی ہے سورۃ نمل کی آیت نمبر 30۔ خط لکھا اور وہ خط کیا تھا؟ قالت یا ایھا الملأ انی القی الی کتاب کریم انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جسے ابھی تک مجلس سمجھ نہیں آئی اس بندے کو میں نہیں سمجھا سکتا۔ کہا ہدہد یہ خط لے جانا اور ملکہ کے دربار میں رکھ کر پیچھے ہٹ جانا، پھر دیکھنا وہ اس خط کو دیکھ کے کرتے کیا ہے۔ خط جب آیا تو ملکہ سبا بلقیس نے اپنے درباریوں سے کہا سنو، میرے پاس الیہ کتاب کریم، ایک بڑا کریم خط آیا ہے جس کا عنوان ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور یہ خط سلیمان کی طرف سے آیا ہے۔ سلیمان نے لکھا ہے سرکشی نہ کرنا اور میرے پاس مسلمان ہو کر آ جانا۔ کیا صرف بسم اللہ پڑھ کر ملک سبا کی ملکہ بلقیس اور اس کے حواری ایمان لے آئے؟ آج میں وہ تحفہ دینے لگا
लगाऊं जो नौजवानों के लिए नहीं, मेरे बुजुर्गों के लिए भी बाब मदीनतुल इल्म की मिली हुई खैरात है जो आपके साथ बांट रहा हूं। उस खत का सरनामा कलाम था बिस्मिल्लाह। पूरा खत बिस्मिल्लाह नहीं था। जानते हैं सुलेमान नबी ने खत में क्या लिखा था? हवाला मैं देता हूं, किताब का नाम है अनवार बिस्मिल्लाह, जनाब हसन रजा कदीरी की लिखी है। नजफ में बैठे हैं मुज्तहिद है, वो लिखते हैं सुलेमान ने लिखा था इस खत का सरनामा कलाम है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुल्क सबा की मलका बिल्किस, याद रखना मैं तुम्हें दावत हक दे रहा हूँ और ये जो बिस्मिल्लाह लिख रहा हूँ, इस बिस्मिल्लाह के साथ तुम एक खुदा को पुकारना शुरू कर दो। दिल में आखिरी नबी मोहम्मद और उनकी आल की मोहब्बत रखते हो। क्या बात, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। जिसका हाथ नहीं उठ सका, मैं इधर वालों को सलाम पेश करता हूँ। देखता भी कम हूँ लेकिन बोलते भी आप ज्यादा है। कहा अगर मोहम्मद और आले मोहम्मद की मोहब्बत दिल में रख के तू बिस्मिल्लाह पढ़ेगी तो ऐ मुल्क सबा की मलका बिल्किस, अल्लाह तुझे ऐसी हसना अता करेगा कि तेरी सारी दौलत से भी ज्यादा है। अब मुसलमान हो के मेरे पास आ जा, एक ऐसी हसना अता करेगी, एक ऐसी हसना तुझे अता हो जाएगी जो सारी दौलतों से भी ज्यादा है। अली की इज्जत की कसम, इब्राहिम शाह जी, इस मिंबर हुसैन की इज्जत और अजमत की कसम, मैं फिक्रे गलत पढ़ूं, हवाला गलत हो कल या मिंबर की जगह तख्ता-ए-दार सजा लेना। इसी सूरह नमल की आयत नंबर 89 और 90 के अंदर अल्लाह ने फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मन जाअ बिल हसनति फलहु खैरुम मिनहा। कोई एक नेकी ऐसी है जो उसको बजा लाएगा तो फिर बगैर हुज़्न व मलाल के वो जन्नत में चला जाएगा। फिर आयत नंबर 90 में था वमन जाअ बिस्सय्यअति फक़ब्बत वुजूहुहुम फिन्नार। और कोई एक गुनाह ऐसा है जिसको करने वाला खाली जहन्नम में नहीं, मुंह के बल जहन्नम में जाएगा। बंदे ने इमाम सादिक से पूछा, उसूल काफी की दूसरी जिल्द का हवाला लिख लो, कमाला वो नेकी कौन सी है जिसके बगैर सीधा जन्नत में? का हमारी विलायत। क्या बात, क्या बात। जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। ये है सुलेमान की तबलीग। जिंदाबाद। चलो अगला फिक्रा मैं तुम्हारी तरफ देख के पढ़ देता हूँ। वो एक नेकी है हमारी विलायत का मौला, वो एक गुनाह कौन सा है? फक़ब्बत वुजूहुहुम फिन्नार, जिसको करके मुंह के बल जहन्नम में चले जाएंगे, जिसको करके मुंह के बल जहन्नम में चले जाएंगे। इमाम फरमाते हैं वो हमारी विलायत का इनकार है, वो हमारी विलायत का इनकार है। मैं इसलिए मुतमईन हूँ चूंकि जुमला तो मैंने पूरा पढ़ा ही नहीं। वो हमारी विलायत का इनकार है जिसे करके सिर्फ जहन्नम में नहीं, अली इमरान शाह जी, मुंह के बल जहन्नम में। मैंने कहा ऐ फर्जंदे जनाबे सैयदे कौनैन, ऐ मेरे माबूद सदाकत मौला, ऐ हकीकी रहबर मुअज़्ज़म, ऐ मेरे आयतुल्लाहिल उज़्मा शहंशाह, मुझे जरा ये तो बता दे कि उसका हाथ जहन्नम में क्यों नहीं जाएगा, शिकन जहन्नम में क्यों नहीं जाएगा, चेहरा जहन्नम में क्यों जाएगा? मेरे मौला फरमाते हैं जो नमाज छोड़ेगा तो उसका पहले कदम जहन्नम में, चूंकि वो मुसल्ले पर नहीं आता था। जो रोजा छोड़ेगा उसका शिकन जहन्नम में, चूंकि वो रोजा नहीं रखता था। लेकिन विलायत के मुनकिर का पहले चेहरा, चूंकि विलायत सुनकर जो सबसे पहले शक्ल बिगाड़ लेता। क्या बात, क्या बात, क्या बात, वाह वाह, वाह वाह। आप सदा सलामत रहे, आप हमेशा जिंदाबाद रहे। आप हमेशा जिंदाबाद। इजाजत हो तो मैं अगला फिक्रा पढ़ दूं। काम 3 सीसी से 5 सीसी के इंजेक्शन पे जाने वाला है। जिसने वैक्सीनेशन नहीं कराई वो कल करा ले। आज जुमला सुनता जाए, कल वैक्सीनेशन करवा के आए। याद रखना कोरोना की वैक्सीन है, इनकार विलायत की नहीं।
عائشہ زندہ باد رہے، چونکہ کرونا علاج کے قابل مرض ہے، بغض علی لا علاج۔ نہیں میں فکرہ پڑھ دوں، مجھے نہیں پتا، عقیدہ آج بھی یہی ہے، عقیدہ کل بھی یہی تھا۔ کرونا اسے ہوتا ہے جو ماسک کے بغیر پھرے، اور بغض علی اسے ہوتا ہے جس کی ماں چادر کے بغیر پھرے۔ زندہ باد زندہ باد زندہ باد، لکھ لینا میرا یہ جملہ دیواروں پر، مل کے بولو دندن لال کلندر۔ آپ کی کیا بات ہے، آپ کے کیا کہنے ہیں، آپ کے والدین کی عظمت پر میرا سلام ہے۔ حسین مولا کے ماتمی جوان، کبھی بھول کے بھی بسم اللہ نہ چھوڑنا، چونکہ یہ تیرے اور میرے مولا علی کا اسم مولا ہے۔ میں بتاؤں بسم اللہ کو ترک کرنے والا کون ہوتا ہے؟ علی کی عزت کی قسم یہ بسم اللہ اتنی عظیم ہے، میرے اور تمہارے چھٹے امام کا فرمان ہے، میں حوالہ نہ دکھا سکوں، میرا قتل تمہیں معاف ہے، لیکن تو سن کے چپ کر جائے، تیری مرضی۔ امام فرماتے ہیں جب کسی قوم کا پیش نماز پڑھانے کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو شیطان اس کے پاس آ جاتا ہے اور آ کے اپنی زبان میں کہتا ہے کیا تو نے اللہ کا ذکر کیا، کیا تو نے اللہ کا ذکر کیا؟ جو ہی پیش نماز بسم اللہ کے بغیر نماز پڑھاتا ہے، شیطان اس کے سینے پر ٹانگیں لٹکا کر بیٹھ جاتا ہے اور پھر پوری نماز میں کہتا ہے اگر تیری قبول ہونی ہوتی تو میری بھی ہو جاتی، اگر تیری قبول ہونی ہوتی۔ زندہ باد زندہ باد زندہ باد، اگر تیری پوری ہونی ہوتی تو میری بھی ہو جاتی۔ بسم اللہ بڑی ضروری ہے، بسم اللہ بڑی ضروری۔ اٹھاؤ ریاض النظرہ فی مناقب عشر مبشرہ سے لے کر اپنی مرضی کی شیعہ کتاب، یزید کے باپ نے مدینے میں آ کر مسجد نبوی میں نماز پڑھائی، اس نے بسم اللہ کے بغیر نماز شروع کی، چونکہ اسے پتا تھا بے کا نقطہ علی ہے، بسم اللہ علی ہے، بے کا نقطہ۔ زندہ باد زندہ باد، یا مجھے گولی مار دے یا آج کے بعد ولایت میں کمپرومائز نہ کرنا، کیا اسے پتا تھا بے کا نقطہ علی ہے؟ اس نے جو ہی بسم اللہ چھوڑی نا، رسول کے سچے اور اعلیٰ صحابہ نے شور کر دیا تو نے بسم اللہ کو چوری کیا ہے، تو نے بسم اللہ کو چوری کیا۔ مجھے سمجھ آ گئی جو نماز سے بسم اللہ کو نکالے وہ کم از کم یزید کا باپ ہوتا ہے۔ جن کے اسماء قرآن میں آئے اس علی کی بیٹیاں آج جنگل میں پہنچ چکی ہیں۔ 2 محرم کا دن گزر گیا، 3 کی رات آ گئی، دونوں بہن بھائی کربلا کی سرحد پہ کھڑے ایک دوسرے سے بات کر رہے ہیں۔ آقا حسین نے فرمایا آپ شریکت الحسین ہیں، لیکن آج آپ کو وہ بات بتانا چاہتا ہوں جو اب تک نہیں بتا سکتا۔ کہ بھیا میں حسین میں شریک ہوں، مجھے پتہ ہے آپ کے دل میں کیا ہے، امت کو سمجھانے کے لیے بتائیں نا۔ کب جب میرے بابا صفین جا رہے تھے نا تو اسی کربلا کے میدان میں خیمے لگے تھے، آدھی رات کو چچا مالک اشتر میرے خیمے کے باہر آئے اور کہا حسین آپ کو بابا بلاتے ہیں۔ کہ بہن عجیب حال تھا میرے بابا، میں نے دیکھا 18,000 عالمین کا مولا اپنی داڑھی میں کربلا کی خاک لگا کر، امامے کو گلے میں کھول کر
दोनों हाथों से सर पीट रहा है। मैंने कहा बाबा 18 जवान बेटों के होते हुए आपकी ये मातमी हालत, हुसैन मरने से पहले मर जाए। बाबा हुआ क्या? कहा बेटा अभी मैं आराम के लिए खैमे में आया था, अभी मैं लेटा ही था कि मैंने एक मंजर देखा। बेटे हुसैन मंजर बड़ा अजीब था, कोई लकोदक सहरा है, हर तरफ खून है, एक सफेद दाढ़ी वाला बुजुर्ग है जो बार बार उस खून के दरिया में डूबता है, बार बार उभरता है और दोनों हाथ बुलंद करके मेरी तरफ कहता है हल मिन नासिरिन यंसुर। अल्लामान अल्लामान। अज़ादारों ये रोने के दिन है। खुदा की कसम जो ही ये वाक़या बताया ना, अली की बेटी रोने लगी, रो के कहती है भैया हुसैन मैं भी जानती हूँ आप भी जानते हैं, ये करबला मेरे बाबा की विलायत की हिफाजत के लिए, तौहीद और रिसालत बची इसी करबला में। भैया आप हुक्म करें, मैं शरीकतुल हुसैन हूँ, किस तरह से करबला में शरीक हो जाएंगे हम कुर्बानियों में। रो के हुसैन फरमाते हैं बहन मैं इस करबला के लिए अपना अली अकबर दूंगा। रो के कहती है भैया तो फिर मेरा वादा रहा, मैं तेरे अकबर का सदका अपने औनो मोहम्मद दूंगी। हुसैन फरमाते हैं बहन मैं अपने अब्बास के बाजू दूंगा। रो के कहती है फिर तेरी पांचों बहनें हाथों में रस्सियां बांधकर तुम्हारे लाशों से चुपचाप गुजर जाएंगी। हुसैन रो के कहते हैं बहन मेरे 72 शाम गरीबा में घोड़ों की लाशों लाखों में पामाल होते चले जाएंगे, लाशें घोड़े पामाल करते रहेंगे। अली की बेटी कहती है तुम्हारे 72 मर्द होंगे, मैं अली की बेटी होके वादा करती हूँ मेरे 7 बच्चे शाम जाते हुए ऊंट से गिर के पामाल होंगे। अगर मुड़ के देखूं अली की बेटी अल्लामान अल्लामान तुम्हारी हाय पे मोहम्मद ने गिरे अपनी नस्लों को कुर्बान करे। आजादारों सज गई है करबला, आ गए हैं करबला में करबला के मुसाफिर, सिर्फ 8 दिन का मेहमान है तुम्हारा हुसैन। हुसैन कभी विदा नहीं होता, हाँ हम थक जाते हैं, हम सबों को समेट देते हैं। आज एक मंजर पढ़ने लगा हूँ जो 10 मुहर्रम के बाद आया, लेकिन वो मुत्तसिल है 2 मुहर्रम से। करबला की जागीर खरीदी, जागीर खरीद कर बनु असद को बुलाया, का बनु असद ये मेरे अकबर के नाम पे है जागीर, लेकिन मैं तुम्हें हिबा करता हूँ। कितना ख्याल है हुसैन को अपने ज़व्वारों का देखो मैं तुम्हें कुछ वसीयतें करता हूँ, जब ये हमें मार के चले जाए ना तो हमें दफन करना। देखो हमारी कब्रों की जगह पर खेती बाड़ी ना करना। तीसरा लफ्ज कहा है हुसैन ने, अली की इज्जत की कसम रोने लगे सारे बनी असद के बूढ़े और जवान। हुसैन कहते हैं जब मेरी कब्र पर मेरे ज़व्वार आए ना उनकी खिदमत बड़े अच्छे तरीके से करना। बनु असद कहते हैं मौला अभी से अपने ज़व्वारों का इतना ख्याल, कहा मेरी माँ ज़हरा को वो बड़े प्यारे लगते हैं जो गर्मी और धूप में मेरी ज़ियारत के लिए आते हैं। मौला हुसैन जो अगले फिक्रे पर हाय कर देना, तू उसे अगली 10 मुहर्रम से पहले मेरे कहने पे करबला दिखा। मेरे मौला मेरी इल्तिजा है ज़ाकिर हुसैन होने की हैसियत से। अज़ादारों बनु असद को कहा जाओ जरा जाकर अपनी मस्तूरात को भेजो। मस्तूरात आई का मेरी पर्दादार बहनें तुमसे कुछ कहना चाहती। बीबी आलिया ने कहा देखो अगर तुम्हारे मर्द खौफ की वजह से दफन न करने आए, तुम बर्तनों में मट्टी लेकर आना और हमारे लाशों को दफन कर देना। अभी ये गुफ्तगू कर रही थी कि एक तरफ से 4 साल की मासूमा कहती है पुत्री अम्मा इनको कहना जरा अपने बच्चों को भी भेजें। ये जो बनु असद के छोटे छोटे बच्चे आए ना तो हुसैन की मासूमा ने नन्हे नन्हे हाथ माथे पे रखे का ये हुसैन की होने वाली यतीमा की गुजारिश है, अगर तुम्हारे माँ बाप ना आ सके तुम खेलते खेलते आना, मुट्ठियों में मट्टी उठाकर मेरे पापा के लाशे पर डालना, तुम्हारा खेल हो जाएगा, मेरा पापा दफन हो जाएगा।
سارے ماتم کرنا بھائی. عزاداران امام مظلوم یہ وصیت تھی بنی اسد کو. پھر منظر آ گیا 13 محرم کا جب علم امامت سے سید سجاد دفن کرنے آ گئے. ایک عجیب منظر دیکھا سجاد نے کہ بنو اسد کے لوگ سروں پر ٹوکریاں اور ہاتھوں میں بیلچے اٹھائے صحرا میں ادھر سے ادھر بھاگ رہے ہیں. سجاد مولا زندان سے آئے تھے نا علم امامت سے. بنو اسد نے جو ہی گھوڑے سوار کو دیکھا نا ہیبت سے بیلچے چھوٹ گئے. کہنے لگے آپ کون ہیں؟ کہا گھبراؤ نہیں، ان بکھری ہوئی لاشوں کا وارث سجاد آ گیا